ढाबे होते हैं ना, जिनके बारे में हमें को पता कुछ नहीं होता। गाड़ी रोकते हैं, कहीं दिखता है कोई ढाबा, रुकते हैं, ठीक है, कुछ ना कुछ खा लेते हैं, कोई दाल की प्लेट खा लेते हैं, कोई सब्ज़ी की, ठीक है, कहीं से रोल, शोरमा, बर्गर, ऐसी चीज़ें हम खा लेते हैं। अब उनके अंदर कौन सा घी इस्तेमाल हो रहा है, कौन सा तेल या कौन सा ऐसा चिकन या गोश्त इस्तेमाल हो रहा है, आपको क्या पता? पकने के बाद तो उसकी शक्ल अच्छी दिख रही होती है, मगर उससे पहले क्या होता है हमने थोड़ी देखा होता। वो जो देखते हैं ना, वो देखते हैं डीजी साहब अपनी आंखों से देख कर आते हैं, क्योंकि ये जाके ना छापे मारते हैं, उनको सील करते हैं। तो आज इनसे पूछेंगे कि इनकी आंखों देखा हाल क्या है, क्या क्या चीज़ें देखी हैं, क्या क्या चीज़ें जो है लोगों को बतानी है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कैसी तबीयत है आसिम जी साहब? मैं खैरियत से हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। सर आज आपने बताना है कैसी कैसी जगहों पे छापे मारे हैं आपने, और कैसी कैसी चीज़ जो है ना आपने अपनी आंखों से देखी है। मैडम, पंजाब फूड अथॉरिटी जो है वो फूड सेफ्टी के हवाले से आपको पता है कि हर वक्त मुतहरिक रहते हैं। 24/7 हमारी टीम्स जो है वो काम कर रही होती हैं। पिछले साल में हमने तकरीबन 10,66,000 से ज़्यादा इंस्पेक्शंस की, जिसमें घी की इंस्पेक्शंस भी थी, मीट की भी थी, मिल्क की इंस्पेक्शंस थी, इसी तरीके से फ्राइंग यूनिट्स की थी, बच्चों के स्नैक्स के यूनिट्स की इंस्पेक्शंस थी। उन इंस्पेक्शंस के दौरान जो इंतहाई मुज़र सेहत काम कर रहे थे लोग या अडल्ट्रेशन का कारोबार कर रहे थे, तकरीबन 1096 लोगों के ऊपर हमने FIRs की और 1.3 बिलियन रुपीस से ज़्यादा हमने फ़ाइन किया। और अगर हम ये जो स्क्रीन पे वीडियोस चल रही हैं, ये सारे आपके ऑलमोस्ट छापे जो आप लोगों ने पकड़े। ये फ्रिज के अंदर कितना गंदा पानी पड़ा हुआ था ऑलरेडी, और उसके अंदर गंदा गोश्त पड़ा हुआ था। ये किस तरीके का था फ्रिज? गंदा, ख़राब था? देखें, ये बहुत से ऐसे इश्यूज़ जब हम रेस्टोरेंट्स के इंस्पेक्शंस पे जाते हैं या मीट के जो यूनिट्स हैं उनके पे जाते हैं, तो वहाँ पे बहुत से इस तरह के इश्यूज़ पाए जाते हैं। मीट के हवाले से अगर हम बात करते हैं तो 4,50,000 किलोग्राम से ज़्यादा मुज़र सेहत गोश्त जो है वो हमने पिछले पूरे साल में तलफ़ किया। अच्छा। और इसके अलावा तकरीबन 200 से ज़्यादा हमारी मीट के ऊपर FIRs हैं। इसका सर मतलब वो मुज़र सेहत क्यों होता है? क्या वो मरे हुए जानवर का होता है? मुज़र सेहत से मुराद ये है कि वो शायद करीबुल मर्ग जानवर का है। कुछ केसेस में वो मरे हुए जानवर का भी गोश्त, इतने भी हमारे क्या वो किसी मरे हुए गधे की चर्बी का भी हो सकता है, घी और इस तरह? गधे के गोश्त के इंस्टेंसेस हमें नहीं मिले। हम क्लोजली तमाम फील्ड की जो टीम्स हैं उनकी इंस्पेक्शंस की रिपोर्ट्स को देख रहे होते हैं, लेकिन ये है कि वो बाज़ का एक्सपायर्ड जानवर का भी गोश्त हमने पकड़ा है। बाज़ का लाहौर में तो बहुत ज़्यादा फेमस हो गए थे ना लाहौरी सारे गधे के गोश्त से, आपको भी पता है? नहीं, ऐसा नहीं है, ये बिल्कुल गलतुल आम बात है। गधे का गोश्त हमने जो है वो ख़ुद नहीं देखा। जो गोश्त हमने देखा 4,50,000 किलोग्राम से ज़्यादा जिसको हमने तलफ़ किया, जिसके ऊपर हमने पूरे साल में 200 से ज़्यादा FIRs की, और जिसके ऊपर हमारे जुर्माने जो हैं वो तकरीबन 200 मिलियन रुपीस के करीब हैं गोश्त के हवाले से। तो ये मुज़र सेहत चीज़ें हैं जिनका हमने जो है वो जिनके ऊपर मुनासिब एक्शन भी लिया और फ़ाइन्स भी किए, उनके ऊपर FIRs भी की। अगर हम ऑयल और घी की बात करते हैं तो ये भी एक ऐसा आपके प्रोग्राम के तवस्सुस से मैं ये कहना चाहूँगा कि हम लोगों की जो ऑयल के हवाले से हैबिट्स हैं वो बड़ी ही ख़राब हैं। इस वजह से कि पूरे पाकिस्तान के अंदर जो हमारी पर कैपिटा पर एनम ऑयल की कंजम्पशन है वो 24 किलोग्राम्स है और लीटर्स, जबकि दुनिया के अंदर वो 7 है। हम दुनिया से ऑलमोस्ट 3 टाइम्स ज़्यादा जो है वो ऑयल या घी जो है वो कंज्यूम कर रहे हैं। और दूसरा ये है कि हम ये भी ख्याल नहीं करते कि वो ऑयल या घी जो है वो अच्छा है, अच्छी क्वालिटी वाला है, या उसकी क्वालिटी जो है वो ठीक नहीं है। मार्केट के अंदर ऐसा ऑयल मौजूद है जो कि क्या कह सकते हैं कि हमारी तमाम एफ़र्ट्स के बावजूद 101 हमारी FIRs पिछले पूरे साल में ऑयल और घी के ऊपर हैं। उसमें से बहुत से लोग ऐसे थे कि जो बड़े बड़े मशहूर ब्रांड्स की जो है वो कॉपी ब्रांड बना रहे थे। और हमने कसूर के अंदर, हमने बुरेवाला के अंदर, हमने खानेवाल के अंदर, हमने शेखुपुरा के अंदर बड़ी ऐसी फैक्ट्रीज़ पकड़ी कि जो कि बिल्कुल जिस तरीके से वो ऑयल या घी बना रहे थे वो इंसानी सेहत के लिए अच्छा नहीं था। फिर हमने उनके ऊपर FIR भी की और उनके वो जो तमाम घी और ऑयल हमने वहाँ से पकड़ा, उसको जो घी होता है
اس میں ایسا کیا چیز ہوتی ہے جو آپ نے دریافت بھی کیا وہاں پہ کہ وہ مضر صحت ہے؟ وہ ساتھ دیکھیں ہم جب گھی کا لیب انالیسس کرتے ہیں تو اس کے اندر جو ضروری انگریڈینٹس ہوتے ہیں، یعنی کہ اس کے اندر وائٹامن ڈی کا ہونا ضروری ہے، وائٹامن اے کا ہونا ضروری ہے، پر آکسائڈ ویلیو اس کی ہوتی ہے، ان تمام چیزوں کا ہم جو ہے وہ سائنٹیفیکلی تجزیہ کرتے ہیں۔ اگر کسی بھی چیز کی جو ریکوائرڈ کوانٹٹی ہے جو کہ سٹینڈرڈز کے جو مطابق پیکٹس کے اوپر لکھی ہوئی بھی ہوتی ہے گھی کے، تیل کے، جی بالکل and لکھی all ہوتی that، ہے، اگر ایسا نہیں ہوتا تو ہم اس کے اوپر فائن تو کرتے سر ہیں۔ یہ چیزیں واقعی تیل میں ہوتی ہیں جو بازاری تیل ہم خریدتے ہیں جی برانڈ کا؟ ہم نے کچھ ٹائم پہلے تقریباً 3 ماہ پہلے ہم نے جتنے بھی برانڈز مارکیٹ میں موجود تھے ان سب کا لیب انالیسس کیا، اور ان میں سے 100 سیمپلز میں سے 44 ایسے سیمپلز تھے جو فیل ہوئے، جو سیفٹی پیرامیٹرز کے اوپر فیل تھے۔ ہم نے ان تمام جو گھی انڈسٹریز تھیں ان کے اوپر میجر ایکشن لیا۔ میں یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر اگر 100 ڈیتھس ہو رہی ہیں تو 100 ڈیتھس میں سے 17 ڈیتھس ایسی ہیں جو کہ ہارٹ ڈیزیزز کی وجہ سے ہو رہی ہیں۔ ہارٹ ڈیزیز یعنی کہ جسے ہم کہتے ہیں کہ ڈیتھ ریٹ جو ہے وہ 17% آ رہا ہے۔ اب ہارٹ ڈیزیز کی سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ آئل یا گھی کا زیادہ کنزیوم کرنا، اور جسے ہم کہتے ہیں کہ ایٹنگ ہیبٹس کا ٹھیک نہ ہونا۔ ٹھیک ہے سر، ایک ہم بریک لیں گے کیونکہ ٹائم ہو چکا، پھر واپس آ کے اسی کے اوپر بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ عاصم جاوید صاحب موجود ہیں اور یہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ کتنا یہ جو بازار کا کھانا ہے کتنا خطرناک ہے ہماری صحت کے لیے۔ ویلکم بیک، یو واچنگ مارننگ وتھ فضا، اور ہمارے ساتھ جی پنجاب موجود ہیں۔ عاصم صاحب ہم ان سے پوچھ رہے ہیں کہ باہر کے کھانے جو ہیں وہ کتنے خطرناک ہیں، کتنے غلط ہیں ہماری صحت کے لیے۔ اچھا میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ جیسے عام انسان باہر جا رہا ہے، ٹھیک ہے عاصم صاحب، کھانا کھانے کے لیے کسی ریسٹورنٹ میں، چلتا پھرتا کوئی ڈھابا ہے کہیں پہ بھی، ہم کس طریقے سے اس کا جو ہے نا معائنہ کریں گے، ہم کس طریقے سے پہچان کریں گے کہ یہاں پہ جو کھانا پک رہا ہے وہ صحیح تیل میں پک رہا ہے، صاف ستھرا بن رہا ہے، صحیح ہے، ہماری صحت کے لیے جو ہے وہ خراب نہیں ہے؟ دیکھیے اس میں دو چیزیں بڑی اہم ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ جب آپ کھانا آپ کے سامنے آتا ہے تو اس وقت بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی اسمیل سے آپ کو جو ہے وہ آئیڈیا ہو جاتا ہے سر کہ مگر اس میں تو بڑے اسپائسز بھی ڈلے ہوئے ہوتے ہیں، اس وقت تو یہ چیزیں جب گرم گرم آتا ہے تو بھوک کی شدت بھی اتنی ہوتی ہے، پتہ کچھ طرح سے چلتا نہیں ہے یہ ججمنٹ کرنا، یہ دیکھنا خوشبو سے۔ بالکل اس کو جو ہے نا وہ دیکھ لینا چاہیے، اسپیشلی جب کوئی بھی میٹ کی کوئی ڈش آپ کے سامنے آتی ہے تو آپ کی اس کی اسمیل سے آپ کو آئیڈیا ہو سکتا ہے کہ یہ جو ہے نا گوشت ٹھیک تھا یا نہیں۔ دوسرے میں یہ کہتا ہوں کہ جب بھی آپ باہر سے کھانا کھانے جائیں، اگر آپ نے مٹن یا چکن جو ہے وہ بنوانا ہے تو اپنے سامنے اس کو کٹوائیں، پھر اس کی کڑھائی یا جو بھی آپ نے ڈش بنوانی ہے وہ کروائیں، تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو کم از کم یہ تسلی ہوگی کہ یہ گوشت جو ہے وہ بہتر ہے، یہ ٹھیک ہے۔ اور اگر سمجھتے ہیں کہ یہ گوشت ٹھیک نہیں ہے تو آپ جو ہے پنجاب فوڈ اتھارٹی کو 1223 کے اوپر اطلاع کر سکتے ہیں۔ دوسری بات جو اہم ہے وہ یہ ہے کہ جو میں بات کر رہا تھا کہ لائف سٹائل کے حوالے سے، کھانے کے حوالے سے جو ہمارا لائف سٹائل ہے اس میں ایک تو بھوک رکھ کے کھانا چاہیے، کچھ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ نے بالکل اپنے آپ کو جو ہے وہ گردن تک جو ہے نا پیک کر لیا کھانے سے، ایسا بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس کھانے نے، اور رات کا کھانا اسپیشلی جلدی کھانا چاہیے۔ رات کے کھانے کے حوالے سے یہی حکم ہے کہ آپ نے عشاء کی نماز سے پہلے کھانا کھانا ہے، پھر عشاء کی نماز میں 17 رکعتیں جب آپ پڑھیں گے تو اس سے وہ کھانا خود ہی ہضم ہو جائے گا اور جلدی سو جانا ہے۔ ہم لوگوں کی سب سے بڑی غلطی جو ہم کر رہے ہوتے ہیں وہ یہ ہے، میں اس سے کہوں گا کہ ہم اس کو کیا کہہ سکتے ہیں، اپنے ساتھ ایک زیادتی کر رہے ہوتے ہیں کہ رات کو لیٹ کھانا کھایا اور ویسے ہی سو گئے۔ اب وہ کھانا جو ہے بعض اوقات جو ہم جنک آئٹمز جو ہے لیٹ نائٹ جو ہے وہ آرڈر کر رہے ہوتے ہیں، اتنی وہ جنک ہوتی ہیں کہ اس میں بہت زیادہ ہوتا ہے۔ وی ڈونٹ نو کہ اس میں گوشت کس طرح کا انہوں نے ڈال کے اس پیزا کے اندر یا شاورما کے اندر یا برگر کے اندر ہمیں بھیجا ہے، تو ہم اس کو کھاتے ہی جو ہے وہ سو جاتے ہیں۔ اس کی وجہ سے یہ جتنے اب 17% جو ہے وہ فیٹیلٹی ریٹ ہے اوورآل، جو کہ ہارٹ سے ریلیٹڈ ڈیزیزز کی وجہ سے پاکستان میں ہے۔ اگر 100 ڈیتھس ہو رہی ہیں تو ان میں 17 جو ہے وہ ہارٹ کی وجہ سے ہو رہی ہیں۔